अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 24 मई 2026 और दिन है इतवार का। इस वक्त जो मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक मगरिब के 6:50 हो रहे हैं। तो ये वीडियो आप 1.5-2 घंटे बाद मुलाहिज़ा फरमाएंगे। उस वक्त लेटेस्ट सूरत हाल क्या होती है वो आपको उसी वक्त आगाह किया जाएगा। ख़बर यह है, एक ही ख़बर है जो मैंने आपके साथ तफसीलन शेयर करनी है, और वो है क्वेटा के हवाले से इंतहाई अफसोसनाक इत्तलाआत सामने आ रही हैं। क्वेटा में एक शटल ट्रेन को निशाना बनाया गया है, और जो ज़राए बताते हैं वो ये कि ये जो शटल ट्रेन है ये क्वेटा का जो कैंट है वहाँ से बाकायदा इसको रवाना किया जाता है, क्योंकि इसमें फ़ौजी अहलकार शामिल होते हैं और उनके अहल खाना जो है वो सफ़र कर रहे होते हैं। इन फ़ौजी अहलकारों की फैमिलीज़ ने ईद के लिए ज़ाहिर है अपने अपने इलाकों की तरफ रवाना होता है, तो इसलिए एक सिंबॉलिकली एक सिक्योरिटी नुक्ता नज़र से इसको क्वेटा कैंट के अंदर से रवाना किया जाता है, ताकि सिक्योरिटी की सूरत हाल इसमें पूरी चेकअप की जाती है ना, पूरा एक तलाशी का अमल मुकम्मल किया जाता है। लेकिन फिर हुआ क्या कि ये जो शटल ट्रेन है ये जब निकलती है चमन फाटक के करीब पहुंचती है तो इसमें ये हमला हो जाता है, और इस हमले में इंतहाई अफसोस के साथ मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ज़्यादातर जो निशाना बने हैं वो ख़वातीन और बच्चे बनाए गए हैं। एक पूरा ख़ानदान इसमें ख़त्म कर दिया गया है। खालिद जावेद गालिबन उनका नाम बताया जा रहा है। वो ख़ुद, उनकी अहलिया, उनकी 13 साला बेटी, उनका 8 साला बेटा, ये चारों के चारों इसमें शहीद हो जाते हैं। ये इंतहाई जुल्म है और बर्बरियत है। अब जो हमला हुआ है जिस मकाम पे चमन फाटक पे, ये जो इलाका है इसको आप कैंट का इलाका जो है ना तसव्वुर नहीं कर सकते। और मैं शहादतों के हवाले से पहले आपको बता दूं और फिर ये भी बताऊंगा कि ये ज़िम्मेदारी किसने कबूल की है। शहादतों के हवाले से देखिए, ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है ये 4:30 बजे के आसपास तक जो है वो 14-15 शहादतें जो है वो रिपोर्ट कर रहा था, और इसके अलावा सोशल मीडिया पे जो है 25-26 के करीब शहादतें बताई जा रही हैं। लेकिन वहाँ के जो मकामी सहाफ़ी हैं वो तकरीबन 37-38 के करीब ये शहादतें बता रहे हैं। लेकिन कुछ गैर जानिबदार ज़राए जो हैं वो 60-62 के करीब ये शहादतें बता रहे हैं, और ज़ख्मियों की तादाद भी इसमें बहुत ज़्यादा है। हस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब हंगामी तौर पे क्वेटा पहुंच गए हैं। वहाँ के वज़ीर दाखिला मीर सरफराज बुगटी भी हस्पतालों के विज़िट कर रहे हैं। हत्ता कि यहाँ तक जो है इंतज़ामात अब किए जा रहे हैं कि जो ज़ख्मी हैं उनमें से ज़्यादा की हालत चूँकि क्रिटिकल है, इसलिए फ़ज़ाई सर्विस के ज़रिए, हवाई जहाज़ों के ज़रिए उनको क्वेटा से कराची मुंतकिल किया जा रहा है। और मैं आपको बताऊं कि ये जो इसकी जो ज़िम्मेदारी है BLA बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, उनका एक मजीद ब्रिगेड यूनिट है जो कि ख़ुदकुश हमला आवर यूनिट है। उन्होंने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है। तो वो सिर्फ़ ये ख़ुदकुश हमला आवर ही ये यूनिट जो है मजीद ब्रिगेड, वो सिर्फ़ भर्ती भी करता है और तैयार भी करता है। और इस किस्म के हमलों का मकसद खौफ व हरास फैलाना है और यह साबित करना है कि बलूचिस्तान के दूर दराज इलाक़ों को तो ज़ाहिर है पहले तो निशाना बनाया जाता रहा है। उनके बैंकों को लूटा गया, आपने देखा, दुकानों को लूटा गया, बिज़नेस कम्युनिटी को लूटा गया। इसके अलावा 11 मार्च 2025 को आपने देखा कि जाफ़र एक्सप्रेस को यरगमाल बनाया गया। 350-400 के करीब उसमें मुसाफिर थे, और मतलब ये तो वाक़यात होते रहे हैं। लेकिन ये जो क्वेटा के अंदर ये जो फ़ौजी अहलकार और अपनी फैमिली समेत अपने इलाकों की तरफ ईद के मौके पे जा रहे थे, इसका मकसद ये है कि BLA ये साबित करना चाहती है कि हम जो हैं हम क्वेटा तक भी पहुंच चुके हैं, हम क्वेटा के रेड जोन तक भी पहुंचे हैं, और ये साबित करना है कि बलूचिस्तान पे हमारी अमलदारी है। हालांकि हकीकतन ऐसा नहीं है।
ایسا نہیں ہے۔ خواتین اور بچوں کو نشانہ بنانا میرے خیال میں یہ بزدلی کی آخری انتہا ہے۔ اگر آپ کے کچھ تحفظات بھی ہیں، اور ظاہر ہے تحفظات آپ کے ہیں بھی، آپ احساس محرومی کا شکار ہیں، بالکل ہیں، لیکن اس کا مطلب دیکھیے یہ پولیٹیکل لیڈرشپ کا اور ملٹری لیڈرشپ نے بیٹھ کر یہ مسئلہ تو حل کرنا ہے، یا جس طریقے سے بھی وہ حل کرتے ہیں، لیکن اگر آپ کو ہیں بھی تو خواتین اور بچوں کو نشانہ بنانا یہ کسی بھی صورت، کسی بھی مذہب میں، کسی بھی قومیت میں، کسی بھی ملک میں، کسی بھی جنگ میں، کسی بھی طور جو ہے یہ ایکسیپٹیبل اور قابل قبول نہیں ہے، اور اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ تو ایک تو یہ چند چیزیں میں نے آپ کو بتا دیں۔ یہ حملے کی شدت، یہ چمن بارڈر کے آس پاس جو ہوا، وہاں پہ ریزیڈینشل کالونیاں بھی ہیں اور ان کا پارکنگ ایریا بھی ہے، ظاہر ہے۔ تو یہ عملے کی شدت اس قدر زیادہ تھی کہ اس پارکنگ ایریا میں موجود جو گاڑیاں ہیں 25 سے 30 کے قریب گاڑیاں جل کر خاکستر ہو گئی ہیں، یعنی کہ وہ خاک میں مل گئی ہیں، اور آس پاس جو ریزیڈینشل فلیٹس وغیرہ تھے ان کے اندر کچھ نہیں بچا، وہ بھی راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئی ہیں۔ تو آپ اندازہ لگا لیجئے، اللہ پاک ہمیں معاف فرمائے اور ہمارے دشمن کے اوپر بھی وہ وقت نہ لائے کہ ان جن کے اوپر ڈائریکٹ، جن انسانی جانوں پہ ڈائریکٹ براہ راست یہ حملہ ہوا ہے، تو ان کا کیا حال ہوا ہوگا۔ انتہائی افسوسناک، انتہائی قابل مذمت یہ واقعہ ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ بیچارے خوشی کے ساتھ وہ بچے، وہ خواتین اپنی فیملی کے پاس جا رہے تھے، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے والدین سے ملنے، اور آپ نے ان کی عید کو خاک میں ملا دیا ہے۔ آپ ہمیشہ ایسے موقع کی تلاش میں رہتے ہیں۔ ان معصوم بچوں کا اور خواتین کا مجھے بتائیے، اگر آپ کو سیکیورٹی فورسز کے ساتھ مسائل ہیں، بالکل فیس ٹو فیس ان کے ساتھ کم بیٹھ کریں نا۔ وہاں پہ یہ جو فیملیز تھی، فوجی اہلکار جو چھٹیوں پہ آ رہے تھے، یہ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں تعینات ہیں، تو ان کے ساتھ مقابلہ کریں۔ بچوں اور خواتین سے آپ نے کیا لینا دینا ہے آپ کا، یہ بالکل جسٹیفائیبل نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ایک تفصیلی جو ہے وہ خبر میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، اور اس کے علاوہ مزید بھی اپڈیٹس جو ہیں وہ اس حوالے سے ڈیفینیٹلی وقتاً فوقتاً آتی رہیں گی، اور اس قسم کے واقعات کو ظاہر ہے موضوع بحث بنانا چاہیے، ڈسکس کرنا چاہیے۔ کے پی میں اس سے پہلے میں آپ کو بتاتا رہا ہوں، گزشتہ 2 ہفتوں سے خاص کر بنوں کے ضلع میں جو واقعات ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد بلوچستان میں بھی تواتر کے ساتھ پرسوں بھی ایک ریڈ زون کو نشانہ بنانا کی کوشش کی گئی ہے۔ تو یہ 2 صوبے جو ہیں وہ ہٹ لسٹ پہ ہیں، اور کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے پاکستان کی کامیابی، امریکہ ایران کی ڈیل فائنل ہونا، یہ کچھ دشمن قوتوں کو جو ہے وہ ہضم نہیں ہو رہی، اس لیے اس قسم کے واقعات کیے جا رہے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی اس آرگومنٹ میں بھی بہت زیادہ دلیل اور وزن معلوم ہوتا ہے۔ تو میرے لواحقین کے ساتھ دلی طور پہ میں اظہار ہمدردی کرتا ہوں، اظہار تعزیت کرتا ہوں، اور اللہ پاک سے دعا گو ہوں کہ جتنے بھی مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں۔ جو ناراض گروپ ہیں ان کو بھی جو ہے نا راضی کرنا یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور جو دہشت گرد عناصر ہوتے ہیں ان کا وجود صفحہ ہستی سے مٹانا، جو کے پی میں جو وہ کر رہے ہیں، یہ جو کارروائیاں کر رہے ہیں، صفحہ ہستی سے ان کا وجود مٹانا یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔